नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंग दस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमारी दुनिया से बचाकर बीमारी मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज जुम्मा मुबारक का मुबारक दिन है। साल का पहला जुम्मा है नए साल का। तो रब कायनात से जितना भी शुक्र अदा करे तो कम है कि उसने हमें साल का पहला जुम्मा नसीब किया और हफ्ते का जुम्मे का दिन नसीब किया है। जुम्मे का दिन 8 दिनों में ईद का दर्जा रखता है। ये बहुत मुबारक दिन होता है। सबको जुम्मा मुबारक हो। और अगर आज आपने इस वजीफ़े को नहीं किया, इस मौके को गुआ दिया, तो आप अपनी ज़िंदगी में बहुत पछताएंगे कि आज के दिन हमने इस वजीफ़े को क्यों नहीं किया। अगर आज के दिन आप इस वजीफ़े को नहीं करते तो आपको फिर पूरा साल इंतज़ार करना पड़ेगा। जब अगले साल का पहला जुम्मा आएगा तो ही इस वजीफ़े को कर सकते हैं। ये इतना पावरफुल, मुजर्रब और जलाली वजीफ़ा है कि इसके करते ही आपकी ज़िंदगी के तमाम मसले हल हो जाएंगे, आपकी तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी, मुश्किलें दूर हो जाएंगी, आपकी तमाम हाजात रब कायनात कबूल मंजूर अता फरमा के पूरी फरमाएगा। रब कायनात आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमा देगा। इसको आप चाहें इस वजीफ़े को तो दिन में 1 मरतबा कर लें, चाहे तो दिन में जितनी मरतबा मर्जी कर लें, आपकी मर्जी है। जितनी दफ़ा भी पढ़ना चाहे इस वजीफ़े को आप पढ़ सकते हैं। इतना पावरफुल वजीफ़ा है कि इसको पढ़ते ही आपकी ज़िंदगी के तमाम मसले हल हो जाएंगे। आप जितनी भी रब कायनात से दौलत मांगेंगे, रब कायनात आपके कदमों में वो दौलत डाल देगा। अपने गैबी ख़जानों से आपको दौलत अता फरमाएगा कि पूरा साल आपकी ज़िंदगी सुकून के साथ गुजरेगी। रब कायनात हर चीज़ पर कादिर है, वो हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला है। उसके कुन कहने की देर है और फायाकुन हो जाता है। रब कायनात हमें कहीं से भी अता फरमा सकता है। ये हमारे सोचने की बातें नहीं कि कैसे होगा, किस तरह होगा, कौन देगा। ये उसकी मर्जी है, वो किसी तरह भी अता कर सकता है। वो रब है तो उस पर पुख्ता यकीन रख के करना चाहिए। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। तो यकीन कामिल रख के रब कायनात पर इस वजीफ़े को कीजिएगा। हम कहते हैं हम यकीन रखते हैं, अच्छी नीयत भी रखते हैं, फिर भी हमारे मसले हल नहीं होते। जो मेरे बहन भाइयों के सारी ज़िंदगी के मसले, आप पीरों फ़कीरों के पास जा जाकर थक गए हैं, आपके मसले हल नहीं हो रहे, या कि आप बहुत ज़्यादा ज़िंदगी में वजीफ़े कर चुके हैं तो आपकी पूरी दुआएं नहीं हो रही, तो इस वजीफ़े को कर लीजिएगा। रब कायनात आपकी मदद अता फरमाएगा। जो भी मेरे भाई बहन वजीफ़े को करना चाहते हो तो ये कमेंट्स में अपना नाम और जगह ज़रूर लिखिएगा ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं। और पूरी वीडियो को सुन के ध्यान के साथ, तवज्जो के साथ फिर वजीफ़े को किया करें। दरमियान में से स्किप छोड़ा मत करें, कोई बात रह ना जाए। इसीलिए ध्यान से, तरतीब के साथ, जिस तरतीब से मैं आपको लोगों को वजीफ़ा बताया करूं उसी तरतीब के साथ कीजिएगा। जितनी तादाद बताऊं उसी तादाद के मुताबिक कीजिएगा। ना अपनी तरफ से कम कीजिएगा, ना ही ज़्यादा कीजिएगा। तो रब कायनात हमारी मदद अता फरमाएगा। आपने इन वजीफ़ों को ज़िंदगी में बहुत दफ़ा किया होगा, मगर जिस तरतीब से मैं आपको बताऊंगी उसी तरतीब से कीजिएगा। अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिखारा करवाना चाहते हों या कि किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हों
تو WhatsApp کا نمبر دیا ہوا ہے، آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں۔ جو میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہوں تو وہ وائس میسیج کر کے مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ جو بہنیں مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہیں تو وہ وائس کال WhatsApp پر کر سکتی ہیں، میں ان سے بات کر کے ان کا جو بھی مسئلہ ہوگا بتا دوں گی۔ رب کائنات سے دعا کرتے ہیں کہ جو بھی ہم وظیفہ کرنے لگے تو ہماری اپنے پیارے محبوب کے صدقے سے ہماری مدد عطا فرمائے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا اور آگے بھی شیئر کیجیے گا تاکہ کسی دوسرے کو اس سے فائدہ پہنچے، تو رب کائنات ہمارے لیے اعمال میں اس کا ثواب لکھ دے، ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دے اور آگے کسی کو فائدہ پہنچے۔ تو اس لیے آگے شیئر کیجئے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجئے گا اگر آپ کا دل کرے، تاکہ میری اگلی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور اگر آپ اس وظیفے کو کرتے ہیں تو سب سے پہلے آپ نے یقین کامل رکھنا ہے رب کائنات پر، پختہ یقین کے ساتھ، اور 5 وقت کی نماز کی پابندی بھی لازمی ہے، اور اچھی نیت رکھ کے کیجئے گا کہ رب کائنات قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے انما الاعمال بالنیات، کہ جو عملوں کا دار و مدار ہوتا ہے وہ نیتوں پر ہوتا ہے۔ اگر ہماری نیت اچھی ہے تو ہمارا عمل بھی اچھا ہوتا ہے، اور اگر ہماری نیت ہی اچھی نہیں تو ہمارا عمل بھی اچھا نہیں ہوتا ہے۔ چاہے ہم جتنی مرضی محنت کر لیں، کوشش کر لیں، ہمیں اس کا پھل، اس کا اجر اچھا نہیں ملتا۔ اس لیے اچھی نیت رکھ کے کیجئے گا۔ ہم کہتے ہیں کہ اچھی نیت بھی رکھتے ہیں، یقین کامل بھی رکھتے ہیں، پھر بھی ہمارے مسئلے حل نہیں ہوتے۔ پھر کیوں ایسا ہوتا ہے؟ تو وہ ہم سے ہی کوئی نہ کوئی کوتاہی ہو جاتی ہے، کچھ رہ جاتا ہے، اسی وجہ سے ہمارے مسئلے حل نہیں ہوتے۔ اور ہم کہتے ہیں کہ ہمیں یقین بھی ہے اور اچھی نیت بھی ہے، پھر بھی ہمارا مسئلہ نہیں حل ہوا، تو وہ ہماری ہی غلطی ہوتی ہے۔ اس لیے پختہ یقین رب کائنات پر رکھ کے کیجئے گا۔ سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، جہاں بھی بیٹھ کر جس بھی جگہ پہ مرضی، آپ سارا دن میں اس وظیفے کو کر سکتے، 1 دفعہ کریں، 2 دفعہ، 3 دفعہ، یہ آپ کی مرضی ہے۔ اور جب کرنے لگے تو بالکل خاموشی کے ساتھ، سکون کے ساتھ، اور بالکل وہاں پہ آپ کو کوئی پریشان نہ کرنے والا، آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی جب تک پورا وظیفہ نہ ہو جائے۔ یہ 1-1.5 منٹ کا وظیفہ ہوگا، زیادہ لمبا نہیں۔ تو آپ کی زندگی بدل جائے گی اس وظیفے کے کرنے سے۔ جو بھی آپ کی حاجت ہوگی، جو بھی پریشانی ہوگی، آپ اس وظیفے کے کرنے سے رب کائنات آپ کی مدد عطا فرما دے گا۔ 1 دفعہ آپ نے جب درود پاک پڑھ لیا، جو دل کرے پڑھ لیجئے گا، مگر بہتر ہے جو درود ابراہیمی نماز میں پڑھتے ہیں وہ پڑھ لے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے یا اللہ یا حکیم، یا اللہ یا حکیم، یہ دونوں الفاظوں کو، رب کائنات کے اسما کو اکٹھا پڑھنا ہے۔ یہ 7 مرتبہ پڑھنے ہیں۔ اس کے بعد یہ والی دعا آپ نے پڑھنی ہے، یہ زندگی میں آپ نے بہت دفعہ پڑھی ہوگی۔ اب کی بار آپ میرے کہنے پر، جیسے میں تعداد آپ کو بتاؤں اسی تعداد کے ساتھ پڑھیے گا، تو رب کائنات ہماری دعاؤں کو قبول و منظور عطا فرمائے گا۔ دعا آپ نے یہ پڑھنی ہے حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اس کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کو جب آپ نے 21 مرتبہ پڑھ لیا تو اس کے ساتھ ہی آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ساتھ ہی اس کے آپ نے جب بسم اللہ کو 3 مرتبہ پڑھ لیا تو یا نافعو، یا نافعو، یہ بہت پاورفل اور مجرب وظیفے ہیں جو میں آپ لوگوں کو آج کے بتا رہی ہوں۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی اپنے یا اللہ یا حکیم 7 مرتبہ پڑھا، پھر آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل 21 مرتبہ پڑھا، پھر 3 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا، پھر 7 مرتبہ آپ نے یا نافعوں کو پڑھا، پھر 1 مرتبہ جو درود پاک آپ نے شروع میں پڑھا تھا وہی درود پاک پڑھ کے پھر آپ نے جو بھی جس مقصد کے لیے آپ وظیفہ کر رہے ہیں اس کے لیے آپ نے دعا کرنی ہے۔ رب کائنات ہماری مدد عطا فرمائے، اور میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ سب کے لیے یہ سال رب کائنات مبارک فرمائے، اور ہر مشکل پریشانیوں کو رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے، اپنے حکم سے دور عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔